नाजरीन, इनसाइट टीवी के साथ मैं हूँ मुस्तफ़ा ख्वाबा। नाजरीन, हम मुख्तलिफ औकात पर मुख्तलिफ हीरोज़, मुख्तलिफ शख्सियात पर मुलाकात कराते हैं। आज हम एक ऐसे इशू पे बात करेंगे जो मुल्क का अहम इशू है, वो है करप्शन का। मुल्क में करप्शन इतनी है जो नीचे से ऊपर तक करप्शन ही करप्शन है। मगर जो हमारे इदारे हैं उनकी जो जांच है वो तो चल रही है, मगर उसका कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा। मुख्तलिफ इदारों में करप्शन हुई है। 2012 पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, उसमें करप्शन की बातें तो बहुत हैं, मगर जो बेरोज़गार नौजवानों से वैसाघाती हुई है, करप्शन हुई है या उनसे नाइंसाफ़ी हुई है, आज उस इशू पे बात करेंगे जो था वसीला हक सिंध के मंसूबे के, जिसमें अरबों रुपए की करप्शन हुई है। आज उस सिलसिले में हमारे साथ जिस सीनियर सहाफ़ी ने जिसने रिसर्च किए उस न्यूज़ को, वो हमारे साथ हैं सीनियर सहाफ़ी करीम नाज लाशारी साहब, जो उस पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम करीम नाज साहब, टाइम देने का शुक्रिया। सर, आप इस वसीला हक सिंध के मंसूबे में कितनी करप्शन हुई और कैसे हुई? मुस्तफा, देखिए, ये जो बात है 2012 की, 2012 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और उस वक्त बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ताउन से एक मंसूबा शुरू किया गया जिसका नाम था वसीला हक। उस वसीला हक के ज़रिए सिंध के बेरोज़गार मैट्रिक पास नौजवानों को 3 लाख कर्जा देने के लिए प्रोग्राम बनाया गया। तो वो प्रोग्राम था डेयरी फार्म के कारोबार के लिए। तो ये प्रोग्राम जब शुरू किया है तो इससे पहले इसकी कुर्र अंदाजी हुई जो उस वक्त के सदर पाकिस्तान थे आसिफ अली जरदारी, तो उनकी ज़ेर निगरानी में ये कुर्र अंदाजी हुई। तो उस कुर्र अंदाजी के ज़रिए सिंध के तकरीबन ऐसा समझे कि हज़ारों नौजवान अहल करार पाए गए। तो उसके बाद उन नौजवानों को कर्जा हासिल करने के लिए एक लेटर जारी किया गया। वो लेटर जो था उस वक्त के वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह और उस वक्त के वज़ीर ख़जाना और मौजूदा वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, उन दोनों के दस्तखत से वो लेटर जारी हुआ उन नौजवानों को। लेटर मिलने के बाद उन नौजवानों की 2 हफ्तों की ट्रेनिंग शुरू हुई जो डेयरी फार्म के मुतल्लिक थी। उसके बाद उन 3 लाख रुपए में से 1.5 लाख की एक किस्त सिंध भाई के थ्रू उनको अदा की गई और बाकी जो है 1.5 लाख भी उनको जल्द अपना जारी करना था ताकि वो अपना रोजगार कर सके और कारोबार को आगे बढ़ा सके और कारोबार कर सके। मगर ऐसा नहीं हुआ ये कि जो पहली किस्त अदा की गई उसके बाद आज तक कोई दोबारा दूसरी किस्त उनको अदा नहीं की गई, और ना ही जो पहले किस्त उनको अदा की गई 1.5 लाख उनकी वापसी के लिए कोई गवर्नमेंट की तरफ से उनको कोई नोटिस वगैरह जारी किया गया हो। और हालांकि ये मैं बताता चलूँ कि ये कर्जा जो था ये 5 साल में इन उम्मीदवारों को वापस करना था जो बिना सूद था, मगर ये कुछ भी नहीं हुआ। और इस जो मनसूबा शुरू होता है उसका पहले बजट होता है, तो ज़ाहिर ये इतना बड़ा मनसूबा था, इसका बजट कितना था, बहुत बड़ा बजट था इसका। तो सवाल ये बनता है कि जो इतना बजट था उसमें से सिर्फ 1.5 लाख हज़ारों नौजवानों को दिया गया, बाकी 1.5 लाख कहाँ गया उसका कोई पता नहीं आज तक, और ना ही उस पर कोई इंक्वायरी हुई है और ना ही किसी ने उनसे कोई इसी बारे में पूछा है। अच्छा, ये आपकी इस बारे में, इसकी रकम के बारे में ये BISP अमलदारों से बात हुई? जी बिल्कुल हुई। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जोनल ऑफिस कराची से मेरी बात हुई, तो उनका ये कहना था
کہ ہمیں زیادہ تو پتہ نہیں اس چیز کا، مگر یہ ہے کہ بالکل اس کی ڈسٹریبیوشن ہم نے کی تھی. باقی ہمیں پتہ نہیں کہ وہ دوسری قسط کیوں نہیں اپنا جاری ہوئی یا ان کے کیا معاملات ہیں. تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے پاس اس کا کوئی ریکارڈ ہے؟ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ریکارڈ بالکل ہمارے پاس تھا، وہ ہیڈ آفس میں تھا، اور ہیڈ آفس سے وہ نیب اپنا ریکارڈ لے کر اپنے پاس میں کیا طویل میں لے لیا ہے نیب نے. تو ہمارے پاس اس بارے میں کوئی ریکارڈ ابھی موجود نہیں ہے. اچھا جی، آپ کا یہ فنانس اس میں ضرور شیئردار ہے، اور فنانس کی مرضی سے ہی اس کی منظوری سے ہی یہ قرضہ مطلب منظور ہوا. وہ آپ کا کوئی فنانس سے کوئی رابطہ ہو؟ جی بالکل، میرا اپنا محکمہ خزانہ سے بالکل رابطہ ہوا سندھ سے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ دیکھیں ہمارے پاس کوئی اس کا ریکارڈ نہیں ہے، اور نہ ہی ہمیں اس منصوبے کا کوئی پتہ ہے، اور نہ ہی ہمارے پاس اس کا کوئی ریکارڈ ہے کہ کب شروع ہوا کیا نہیں ہوا. اب دیکھنا یہ ہے کہ بالکل جو منصوبہ شروع ہوا وہ اس وقت کے جو وزیر خزانہ تھے ان کے دستخط سے شروع ہوا، اور نیچے جو سیکریٹریٹ ہے سیکریٹریٹ میں کوئی پتہ ہی نہیں ان کو. تو یہ تو ایک بالکل مذاق ہے. ان کا موقف تو یہی تھا کہ ہمارے پاس بالکل اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے، اور ہونا بھی چاہیے، اور وہ ہے نہیں ہے. اچھا، یہ نیب نے اس کی جانچ شروع کر دی ہے. کیا آپ کا نیب سے کوئی کسی عملدار سے رابطہ ہوا؟ ان کا کیا کہنا تھا؟ جی بالکل، ہم نے بہت کوشش کی نیب سے رابطہ کرنے کے لیے، مگر نیب سے ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہو سکا کہ جیسے ہمیں کوئی وہاں سے معلومات مل سکیں کہ بھئی اس کیس کی ابھی نوعیت کیا ہے، کہ انہوں نے اپنا وہ واقعی ریکارڈ اپنی طویل میں لے لیا ہے یا نہیں لیا. کیونکہ یہ صرف کہنا تھا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والوں کا کہ یہ نیب ریکارڈ لے گئی ہے. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر نیب نے ریکارڈ لے لیا ہے تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. اگر انہوں نے ریکارڈ نہیں لیا تو فوری ان کو ریکارڈ طویل میں لے لینا چاہیے، اور اس کی تحقیقات کرنی چاہیے کہ یہ اتنی کرپشن کیسے ہوئی، اور یہ ساری رقم کہاں گئی اور کس کے پاس گئی. تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. جی شکریہ کریم صاحب. ہاں ناظرین، ہم اس ایشو کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے اس ایشو کو، اور ہم اس کی جانچ بھی کے سلسلے میں سینئر صحافی کریم صاحب سے بھی رابطہ کریں گے. ناظرین، یہ کرپشن اہم ایشو ہے، اور ہماری بھی یہی کوشش ہے جہاں کرپشن ہو، جہاں ثبوت ہو، اور ایک یقیناً ٹھوس ثبوتوں سے کوئی خبر ہو تو ہم آپ کو پہنچاتے رہیں گے. اور ہمیں دیں اجازت، مصطفیٰ کھواڑ کو دوبارہ ملیں گے. اللہ حافظ.